अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। आज हम बात करेंगे एआई जनरेटिव टूल्स यानी जेमिनाई, चैट जीपीटी और दीगर इसी तरह के काफ़ी ज़्यादा चैट बॉट्स हैं। उससे लोग मेंटल हेल्थ के हवाले से क्वायरीज़ कर रहे हैं, हेल्प ले रहे हैं। इस हवाले से हम ये जानेंगे कि क्या चैलेंजेस हैं उनको, किस तरह से ये हेल्पफुल साबित हो रहा है। इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि न्यूरो टेक्नोलॉजी में क्या इनोवेशंस आई हैं, ओवरऑल टेक्नोलॉजी क्या हमें मेंटली हील कर रही है या हम उस पर ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे हैं। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर उम्मे रुबाब। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। Thank you so much for the invitation. यू वेलकम। डॉक्टर उम्मे रुबाब इज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। इनसे बात करेंगे, इनकी एक्सपर्टीज़ जानेंगे, लेकिन पहले एक वीडियो पैकेज देखिए। ज़हनी सेहत मौजूदा दौर में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, जहां सोशल मीडिया का दबाव और तेज रफ्तार जिंदगी डिप्रेशन और एंजाइटी को बढ़ा रही है। मुस्तकबिल में वर्चुअल रियलिटी, न्यूरो टेक्नोलॉजी और दिमाग को पढ़ने वाली डिवाइसेस यानी ब्रेन इंटरफेस चिप्स ज़हनी सेहत में इनकलाब ला सकती हैं। मसनूई ज़हानत पर मबनी सिस्टम्स मरीज के मूड और रवैये का तजिया करके फौरी रहनुमाई फराहम करेंगे, जबकि मेटावर्स में थेरेपी के सेशंस भी मुमकिन होंगे। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स और एप्लीकेशंस पहले ही फौरी मदद दे रही हैं, मगर जरूरी है कि ज़हनी सेहत को जिस्मानी सेहत जितनी अहमियत दी जाए, ताकि फर्द और मुआशरा दोनों मुस्तकबिल में ज्यादा मुतवाज़िन और सेहतमंद रह सकें। जी, आपने देखा कि मेंटल हेल्थ में काफ़ी चेंजेस आए हैं। न्यूरो टेक्नोलॉजी ने मेंटल हेल्थ डायग्नोसिस या उसके हवाले से उसके जो मज़ीद थेरेपीज़ हैं उनको ज़्यादा बेहतर और आसान बना दिया है। मज़ीद जानते हैं डॉक्टर साहिबा से। डॉक्टर साहिबा, टेक ड्रिवन दुनिया है और चीज़ें काफ़ी स्मार्टली चेंज हो रही हैं, इनोवेशन आ रही है हर तरह से। इन सब चीज़ों के बावजूद स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन लोगों में क्यों एक अलार्मिंग रेट से इंक्रीज़ हो रहा है? बेसिकली आजकल का जो करंट दौर है जिसमें टेक ड्रिवन है, उसमें कांस्टेंट प्रेशर है आप पे, एक कांस्टेंट फोर्स है जी। आपने ऑल द टाइम एक्टिव रहना है, कनेक्टेड रहना है, कांस्टेंट नोटिफिकेशंस हैं, कॉन्स्टेंटली आपने रिस्पॉन्ड करना है। तो वो एक किस्म का आप पे प्रेशर बिल्डअप करता है, जिसकी वजह से स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन की जो रेशो है वो बढ़ रही है। कुछ एग्जाम्पल्स के साथ आप बता सकती हैं कि किस तरह से हम लोग हर वक्त अलर्ट मोड हमारा ऑन रहता है, या ये जो आज के डायनेमिक्स हैं व्हेन वी हैव अ लॉट ऑफ नोटिफिकेशंस और हमने अपनी स्केड्यूल को बहुत सिस्टमैटिक बना लिया टेक्नोलॉजी की वजह से, तो इन सब चीज़ को कैसे डील कर रहे हैं हम आजकल? ओके, जिस तरह अगर हम एम्प्लॉयज़ की बात करें, चाहे वो पब्लिक सेक्टर के हैं चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के हैं, पहले ये होता था एक फ़िक्स टाइम आपका जॉब का होता था। अब वो फ़िक्स टाइम नहीं रहा। आपको रात के 12 बजे भी मैसेज आ रहा है, आपने रिस्पॉन्ड करना है। आपको कोई टास्क दी जा रही है, आपने रिस्पॉन्ड करना है। तो वो ऑल द टाइम आप एक्टिव मोड में ही चल रहे हैं, राइट। जिसकी वजह से आपका वर्क लाइफ जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो रहा है। आपको फटीग भी हो रही है, इमोशनली आप एग्जॉस्ट भी हो रहे हैं, आपकी पर्सनल लाइफ डिस्टर्ब भी हो रही है और आपका स्लीप साइकिल भी डिस्टर्ब हो रहा है। राइट। आजकल कुछ टर्म्स हैं, ADHD, OCD की बात करें, ये क्या टर्म्स हैं और इसके हवाले से कुछ आप रोशनी डालें इस पर। ओके, जो OCD है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है। इसमें आपकी ऑब्सेसिव थॉट्स होती हैं, यानी बार बार थॉट्स का आना, और फिर आपके रिपीटेड एक्शंस होते हैं, यानी उन थॉट्स को ख़त्म करने के लिए या आप उन थॉट्स का जो कनेक्शन है उसको डिसरप्ट करने के लिए वो बिहेवियर बार बार परफॉर्म करते हैं। राइट। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर काउंटिंग कर रहे हैं तो आपको थॉट आएगी आपने काउंटिंग में गलती की है, आप दोबारा से 1 से स्टार्ट कर देंगे। बिल्कुल। आप अगर नहा रहे हैं, आपको थॉट आ रही है कि जी आपने वॉश अपने आप को सही नहीं किया, आप बार बार वॉश करेंगे और घंटों आप वॉश करते रहेंगे। राइट। ये ज़्यादातर एडल्ट्स में पाया जाता है। जो ADHD है, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, अगेन साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ये बच्चों में ज़्यादा होता है, यानी अटेंशन देने में इशू है, इन अटेंशन आ रही है, हाइपर एक्टिविटी है। समटाइम्स हम ओवर एक्टिविटी को हाइपर एक्टिविटी के साथ रिलेट करते हैं। ओवर एक्टिविटी और है, हाइपर एक्टिविटी चंद सेकंड्स भी टिक के ना बैठना, ऑल द टाइम आप एक मूवमेंट कर रहे हैं, इन्वॉल्व हैं, फोकस करने में इशू आ रहा है, आपका अटेंशन स्पैन काफ़ी कम है। तो ये बेसिकली 2 डिसऑर्डर्स हैं।
ان ٹرمز کو میں نے اس لیے مینشن کیا کیونکہ آج کل لوگ اس پر بات بھی کر رہے ہیں، اور آج کل جیسے ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہمارے پاس گیجٹس ہیں، ہم ہر وقت 24/7 آن لائن رہتے ہیں. کیا یہ جو ڈائنامکس ہیں ان ڈیزیزز کو انہینس کرنے میں کسی طرح ان کا ہاتھ ہے؟ بالکل ہے. جس طرح آپ نے ایک ٹرم سنی ہوگی ورچوئل آٹزم. جی وہ آٹزم نہیں ہے، بٹ بچے کو آپ نے گیجٹ کے طور پہ موبائل ایک پکڑا دیا ہے. چھوٹا بیبی ہے، 2 months کا ہے، 3 months کا ہے، موبائل پہ وہ ایکٹیو ہے آل دا ٹائم. رائٹ. اس میں کیا ہے، وہ آئی کانٹیکٹ نہیں دے گا کیونکہ آل دا ٹائم موبائل اسکرین پہ وہ بزی ہے. اس کے علاوہ اس کی اسپیچ ڈیولپ نہیں ہوگی. وہ مکس لینگویجز سن رہے ہیں، اردو، انگلش، ہندی، پنجابی، سب کچھ سن رہے ہیں. تو وہ ڈیلیز آئیں گے لینگویج میں، سوشل انٹریکشن نہیں ہوگا. سیکنڈلی ایون ہمارے جو نارمل بچے بھی ہیں، ہیلدی چلڈرن بھی ہیں، جب آپ ان کو بھی موبائل پکڑاتے ہیں ان کے اٹینشن اسپین میں کمی آتی ہے. کیونکہ آپ ریل دیکھ رہے ہیں، چند سیکنڈز کے بعد اگلی ریل آ رہی ہے، دین پھر اگلی آ رہی ہے. تو آپ کو عادت پڑ گئی ہے نا، آپ کا اٹینشن اسپین بلڈ اپ ہی نہیں ہوتا اس سے. آج کے دور میں کون سی ایسی مینٹل ڈیزیزز ہیں یا مینٹل ڈسیبلٹیز ہیں جو منظر عام پر آ رہی ہیں، یا آج کے دور میں زیادہ گیجٹس کے استعمال سے ہم لوگوں کو زیادہ آپ کو کیسز مل رہے ہیں اس کے؟ اچھا، اس میں سب سے پہلے جو زیادہ انکریز دیکھنے میں آ رہا ہے وہ انزائٹی کا اور ڈپریشن کا آ رہا ہے. بہت زیادہ ڈپریشن ہے. آپ اگر سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں تو سوشل میڈیا پہ آل دا ٹائم آپ کو ایک آئیڈیلائزڈ جو لائف سٹائل ہے وہ پورٹرے کیا جاتا ہے. جس کے پاس گاڑی ہے، بلکہ ملٹیپل گاڑیاں ہیں، بڑا گھر ہے، پیسے ہے، جو ٹریول کر رہا ہے، فوڈ ولاگنگ کر رہا ہے، وہی ہیپی ہے یا وہی سکسیزفل انسان ہے. تو جب آپ اس طرح کا آل دا ٹائم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، آپ میں ایک جیلسی کی فیلنگ بھی آ رہی ہے، آپ میں کمپیریزن کی فیلنگ بھی آ رہی ہے، آپ کو لگ رہا ہے میری سیلف ورتھ بھی کم ہو رہی ہے، اور باڈی امیج ریلیٹڈ بھی ایشوز، کیونکہ سوشل میڈیا پہ آپ کو فلٹرڈ سارا مٹیریل مل رہا ہے. بیوٹی کا اسٹینڈرڈ ہی فلٹرڈ ہمیں مل رہا ہے. بالکل، تو وہ کمپلیٹلی ایک ریل ورڈ ہے، اور ہم لوگ ریئل ورڈ سے وہ کمپیریزن کی جو لائن ہے وہ بلر کر دیتے ہیں کیونکہ لائف میں اپس بھی ہیں، ڈاؤنس بھی ہیں، سب اسموتھ نہیں چلتا. تو بٹ ہم سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں ہر چیز پرفیکٹ ہے، ہر چیز اسموتھ چل رہی ہے. عموماً یہ جو ریموٹ ورک کلچر ہے یا ہائیبرڈ ورک کلچر ہے، یہ لوگوں کو ہیلپ کرنے کے لیے ہمارے سامنے آیا ہے، اور لوگ کر رہے ہیں، اس کو استعمال کر رہے ہیں، اس سے آشنا ہو رہے ہیں. لیکن یہ جو برن آؤٹ آ گیا ہے، مطلب یہ نام ہم لوگوں نے سنا ہے ورک کے حوالے سے، اس پر آپ کیا کہیں گی؟ کس طرح سے یہ سائیڈ ہسلز یا اوورلی ڈپینڈنٹ ہونا ان 2-3 جابس کے اوپر مینٹلی کس طرح سے چیلنجنگ ہو سکتا ہے؟ یہ جو شفٹ آئی ہے، ریپڈ شفٹ آئی ہے ریموٹ ورک پہ، بیسیکلی اس نے آپ کی لائف کو ڈسٹرب کیا ہے. جی ٹھیک ہے، تھوڑی آسانیاں ہیں، آپ کہیں بھی بیٹھے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، بٹ اس میں آپ کی لائف ڈسٹرب ہو رہی ہے. آپ کو ورک اینڈ لائف جو بیلنس ہے وہ مینٹین رکھنے میں پرابلم آ رہی ہے. آل دا ٹائم آپ اپنی ٹوز پہ ہیں، کسی بھی ٹائم کوئی کام آ سکتا ہے، آپ نے رسپونڈ کرنا ہے اور کام کرنا بھی ہے. جی اس کی وجہ سے آپ میں فٹیگ کا آ رہا ہے کافی زیادہ، آپ میں ایموشنل ایگزوشن آ رہی ہے، برن آؤٹ والے سمٹمس بہت زیادہ آ رہے ہیں. اور وہ جو ریپڈ آپ سن رہے ہیں نا، لوگ جاب سوئچ کر رہے ہیں، جابس چھوڑ رہے ہیں، اس کی بھی مین ریزن یہی ہے. رائٹ. جنریٹیو اے آئی ٹولس کی بات کریں، جیسے چیٹ جی پی ٹی، جیمینائی یا اسی طرح کے اور ٹولس ہیں جو ہمارے فون میں انسٹالڈ ہیں، اور ہمیں کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے ہم ان سے پرابلم سیکھ کرنے کے لیے کچھ بھی کویسچن کرتے ہیں. مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے بھی لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں. بومرز ہیں وہ لوگ اس کے اوپر زیادہ ریلائنٹ ہیں ان ٹرمز آف آسکنگ پرسنل ہیلپ. سو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کتنا یہ ہیلپ فل ہے ان ٹرمز آف کہ یہ کتنی پرابلمس کریٹ کر سکتا ہے؟ بیکاز دس از ناٹ این ایکسپرٹ جو آپ کو اس حوالے سے آنسر دے. اوکے، اگر آپ اے آئی ٹولس کی بات کرتے ہیں، ہماری جو ینگ جنریشن ہے، خاص طور پہ جو اسٹوڈنٹ پاپولیشن ہے، یہ بہت زیادہ اے آئی ٹولس سے ہیلپ لے رہی ہے. اس میں کیا ہے، آپ کا برین کا ان پٹ نہیں آ رہا، آپ جسٹ اس کو ایک کی ورڈ دے رہے ہیں یا کچھ کی ورڈس دے رہے ہیں، اور وہ آپ کو پورا آنسر، پوری اسائنمنٹ جنریٹ کر کے دے رہے ہیں. فار ایگزامپل، آپ اس کی لینگویج امپروو کرانے کے لیے یوز کر رہے ہیں، اس کا اسٹرکچر ٹھیک کرنے کے لیے یوز کر رہے ہیں، تو ایکچوئل مٹیریل تو آپ کا پروڈیوس کیا ہوا ہے نا، وہ آپ کو ہیلپ کرے گا. بٹ اگر آپ ٹوٹلی اس سے اے ٹو زی ہیلپ لے رہے ہیں تو obviously وہ پھر پرابلم کاز کرے گا. اپنی کانورسیشن ہم جاری رکھتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू स्मार्ट वर्ड। हम बात कर रहे हैं मेंटल हेल्थ के हवाले से कि मेंटल हेल्थ के हवाले से हम टेक्नोलॉजी का किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी हमारे लिए कितनी हेल्पफुल हो सकती है और उसके साथ साथ क्या चैलेंजेस हैं जो हम एक्सपेक्ट करते हैं। जी डॉक्टर साहिबा, ये बताइए कि एआई थेरेपीज़ का दौर है या हम लोग वर्चुअल रियलिटी की वजह से बहुत सारी चीज़ें अब आसान हो गई हैं। हम दुनिया भर में ये चीज़ें देख रहे हैं, प्रैक्टिसेस हो रही हैं कि लोगों के जो फियर्स हैं, फोबियाज हैं, वो वर्चुअल रियलिटी के ज़रिए ट्रीट हो रहे हैं। इस पर आप क्या कहेंगी? ये जो चेंज आया है, इनोवेशन है, हम यहाँ पर कब एक्सपेक्ट कर रहे हैं? आप कह लें कि हेल्पफुल साबित हो सकती हैं हमारी सिचुएशन में भी, इवन पाकिस्तान में भी। राइट, हम यंगस्टर्स को अगर देखें, स्टूडेंट्स को देखें, दे आर मोर इनटू गेम्स। अपनी दूसरी चीज़ों के अलावा उनका फोकस होता है कि हम लोग हर वक्त गेम्स खेलें या कुछ इस तरह की चीज़ें जो हैं उनके साथ एसोसिएटेड रहें। तो गेम्स के ज़रिए किस तरह से मेंटल हेल्थ के चैलेंजेस को हम लोग मिनिमाइज़ कर सकते हैं? गेम्स के थ्रू मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव किया जा सकता है, बट अगर गेम्स में बहुत ज़्यादा फिक्शन है, बहुत ज़्यादा लाइटिंग है, बहुत ज़्यादा मूवमेंट है, जी, तो ऑब्वियसली वो आपके अटेंशन स्पैन को डिस्टर्ब करेगी या अटेंशन स्पैन का जो टाइम पीरियड है उसको कम करेगी। आप में कह लें थोड़ी सी हाइपर एक्टिविटी भी कॉज कर सकती है। ओके, बट अगर गेम का कंटेंट इस तरह का है, कुछ सूदिंग गेम्स हैं, आप कह लें जो माइंडफुल गेम्स हाँ हैं, जी, वो आपको रिलैक्स करने में हेल्प करेंगी, यानी आपके स्ट्रेस के लेवल को काम डाउन करेंगी। राइट। अवेयरनेस तो आजकल हम देख रहे हैं बहुत है मेंटल हेल्थ के हवाले से। आपने ये जो टर्म का नाम लिया कि आप सूदिंग हम्म या रिलैक्सिंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकती हैं गेम्स। उसके अलावा एंटरटेनमेंट के काफ़ी प्लेटफॉर्म्स हैं, उस पर भी आप कोई ऐसी चीज़ें भी देख सकते हैं जो मेंटली आपको ज़्यादा रिलैक्स कर सकें। इस हवाले से हमारे पास अवेयरनेस नहीं है। हम लोग इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखते जब भी हम लोग अपने यंगस्टर्स को, बच्चों को गेम्स से एसोसिएट करवाते हैं, तो हम गेम्स को चेक नहीं करते कि वो कितनी हार्मफुल साबित हो सकती है। इस पर आप क्या कहेंगी? क्या हमें ज़रूरत है ऐसी अवेयरनेस की? बिल्कुल है। हमारे यहाँ छोटे बच्चे को ही, जो बॉयज़ हैं, उनको गन्स दे दी जाती हैं जी, खेलने के लिए टॉयज़ के तौर पे। जो गेम्स भी उनकी हैं वो मारपीट वाली, फाइटिंग वाली गेम्स आती हैं, तो बच्चों में एग्रेशन आ रहा है उस वजह से। राइट, तो जो कंटेंट है उसकी मॉनिटरिंग ज़रूरी है, और वो पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी आप कह सकते हैं होनी चाहिए कि पेरेंट्स पहले मॉनिटर करें कि बच्चा जो गेम खेल रहा है या मोबाइल पे गेम देख रहा है या कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, उसका कंटेंट क्या है, मोबाइल पे चाहे है, कोई कार्टून है, किस तरह का कंटेंट है, और बच्चे की मेंटल हेल्थ को किस तरह से डिस्टर्ब कर सकता है, वो मॉनिटर करना ज़रूरी है। राइट। प्रिडिक्टिव मेंटल हेल्थ के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो ट्रेंड है ये कितना हेल्पफुल है अर्ली डायग्नोसिस करने में। कभी कभी ऐसा होता है कि हमें नहीं पता होता कि हम किन प्रॉब्लम से दो चार हैं। हम लोग बात कर रहे होते हैं अपने एआई चैटबॉट से, और उसके बाद अगर हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस करें फिर हमें पता चलता है कि हमें ये प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन प्रिडिक्टिव हेल्थ केयर से ये चीज़ें मुमकिन हैं कि आपके कुछ क्वेश्चंस, कुछ वर्ड्स के वजह से वो खुद ही आपको बता दे कि ये प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं इन कमिंग फ्यूचर, या आप इसके शिकार हैं। इस पर आप क्या कहेंगी? अच्छा, जिस तरह मेडिकल फील्ड में आपकी एआई बहुत हेल्पफुल हो रही है, वो पहले ही 5 इयर्स पहले ही डायग्नोसिस से, जी, यानी कैंसर डायग्नोसिस से पहले ही बता रही है कि देयर आर चांसेस कि आपको कैंसर हो सकता है। जी, तो अगर उस पर मेंटल हेल्थ पे भी इम्प्लीमेंट किया जाए, फॉर एग्जांपल आप डिफरेंट टाइप के अवेयरनेस प्रोग्राम्स एआई के थ्रू लॉन्च कर सकते हैं, हाँ जी, क्योंकि हमारी जो जनरेशन, यंग जनरेशन है, उनका जो मीडियम ही है मेन मोबाइल है। अगर आप कोई इस तरह के इंट्रोड्यूस एआई गैजेट्स करवा दें या कुछ सॉफ्टवेयर जो साइको एजुकेट करें, राइट, सबसे पहले वो अवेयरनेस क्रिएट करें कौन से साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम के सिम्टम्स क्या हैं, देन फिर उसकी साइको एजुकेशन, कहाँ पे रिपोर्ट करना है, कहाँ पे जाना है, या उसकी हेल्प कैसे लेनी है। राइट, इसके अलावा हमारे यहाँ मूड को उस तरह से रेगुलेट नहीं किया जाता। अगर जो एआई है उससे हेल्प लेके आप मूड रेगुलेटर्स के थ्रू अपना मूड मॉनिटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे एआई मेंटल हेल्थ में आपके लिए कह लें अच्छी साबित या हेल्पफुल साबित हो सकती है। अगर हम लोग मेंटल हेल्थ की बात करें, वो किस तरह से यकीनी बनाई जा सकती है
اس نیورو ٹیکنالوجی سے؟ نیورو ٹیکنالوجی کے تھرو جو ایڈوانسڈ برین امیجنگ ہے جی اس سے نیورولوجیکل پرابلمس کا ایڈوانس ڈائگنوزس ہو سکتا ہے. یعنی کلینیشینس کو ہیلپ مل سکتی ہے کہ برین کے کہاں پہ پرابلم آ رہی ہے, کون سے نیورو ٹرانسمیٹر میں ایشو آ رہا ہے, جی تو ایڈوانسڈ برین امیجنگ وہاں پہ ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے. اور ہمارے کچھ سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ایسے ہیں جو برین ریلیٹڈ ہیں, یعنی آپ کے برین میں کوئی نیورو کیمیکل کا امبیلنس ہوا ہے, اس وجہ سے وہ ڈس آرڈرز ہو جاتے ہیں, تو وہاں پہ آپ کو ڈائگنوزز میں ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ ایک جو ڈبیٹ ہے وہ اسپیکولیٹ ہو رہی ہے کہ کیا اے آئی ہیومنس کو ریپلیس کر دے گا, اور پروفیشنس کی اگر بات کریں, ایک سائیکالوجسٹ کا پروفیشن ہے, کیا اے آئی سائیکالوجسٹ کو ریپلیس کر سکتا ہے؟ جو اے آئی ہے اس کا زیادہ آپ کہہ لیں یوز سائیکو ایجوکیشن میں ہو سکتا ہے, اویئرنیس میں ہو سکتا ہے, آپ کی ارلی جون سی اسیسمنٹ ہے اس میں ہو سکتا ہے, یا موڈ ریگولیٹ کرنے کے لیے, موڈ مانیٹر کرنے کے لیے وہ ایپس یوز ہو سکتی ہیں. بٹ ہیومن بینگ کو یا کلینکل سائیکالوجسٹ کو ریپلیس کرنا مشکل ہے. جی وہ اس طرح سے کیونکہ آپ کا ہیومن ٹو ہیومن انٹریکشن ہوتا ہے, رائٹ آپ کے پاس ڈفرینٹ پرابلمس کے لوگ آ رہے ہیں, اس میں آپ کی ایک ایمپتھیٹک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, جبکہ جو اے آئی ہے وہ یہ والی ایمپتھیٹک انڈرسٹینڈنگ پرووائڈ نہیں کر سکتا. بالکل سرٹن آپ کے سویئر یا کمپلیکس کیسز ہیں, آپ کے پاس کوئی ٹراما ریلیٹڈ کیسز آ رہے ہیں, ابیوز کے کیسز آ رہے ہیں, وہاں پہ اے آئی ہیلپ آؤٹ نہیں کر سکتا. تو وہ ایک جو تھراپیوٹک الائنس ہے, ایک تھراپیوٹک بانڈ ہے, وہ بٹوین ٹو ہیومن بینگس ہی پاسبل ہے. رائٹ ہمیں کافی ہیلپ کر سکتا ہے, جس سے میں نے شروع میں کہا ان چیزوں میں, بٹ ریپلیس کر دے, تھیراپی پرووائڈ کرے, اس کی پاسبلٹی کافی کم ہے, کیونکہ آپ کی ہیلنگ سم ٹائمز جون سی ہے آپ کی بات کرنے سے ہی ہیلنگ ہو رہی ہوتی ہے, جب آپ ہیومن بینگ سے بات کر رہے ہیں, بالکل. تو وہ پاسبل ہی جون سا ہے ایکچولی ہیومن بینگ کے تھرو ہی ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ, پاکستان میں کیا اسٹیٹس ہے مینٹل ہیلتھ کی ہیلپ لینے کے حوالے سے؟ کیونکہ ایک اسٹگما ابھی بھی سوسائٹی میں پریویل کرتا ہے, لوگ اسی آسانی سے ہیلپ کی طرف نہیں آتے, اسپیشلی جو ایکسپرٹس ہیں ان کے کلینکس میں نہیں آتے. تو کیا یہ ٹرینڈ بدلا ہے یا ہم اسی طرح سے چل رہے ہیں؟ اچھا, اگر اس کو پچھلے 10-15 سال سے کمپیئر کریں تو بہت زیادہ اویئرنیس لوگوں میں آئی ہے. اس میں آبویسلی مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز کا بھی رول ہے, میڈیا کا رول ہے, کیونکہ آج سے 10-15 سال پہلے اس طرح سے اوپنلی میڈیا پہ بات نہیں کی جاتی تھی, یا اگر کی بھی جاتی تھی تو بہت لمیٹڈ تھی. اب آپ کو ڈفرینٹ پروگرامز ملیں گے, اویئرنیس پروگرامز ملیں گے, یا ایون اب ارلی سائن وارننگ سائنس کے ساتھ بھی کلائنٹس کنسلٹ کرتے ہیں کہ جی چاہے وہ آن لائن کنسلٹیشن ہے چاہے وہ ان پرسن ہے, وہ آتے ہیں کہ جی یہ ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں, ہم نے گوگل پہ سرچ کیا ہے, یہ پرابلم نکلی ہے, تو کیا مجھے یہی پرابلم ہے. تو اویئرنیس لوگوں میں آ رہی ہے, اس کی وجہ سے ہمیں ہیلپ مل رہی ہے کہ بجائے ایک ڈس آرڈر فل بلون پہ جائے یا فل شدت اختیار کرے, ہمیں اس کی ارلی پریونشن میں بھی ہیلپ مل رہی ہے, یا ابھی وہ ارلی سٹیجز پہ ہی ہے تو وہاں پہ بھی مینیج ہو سکتا ہے. وہ کون سی ایسی سٹیج ہوتی ہے جس پر ہمیں ہیلپ لینی چاہیے یا ہمیں ایکسپرٹ کی طرف آنا چاہیے؟ اچھا, اس میں آپ کی اگر روٹین لائف میں ڈسٹربنس آ گئی ہے, فار ایگزامپل گھر میں ہی ہم اپنے بہن بھائیوں کو, اپنے پیرنٹس کو دیکھ رہے ہیں, اگر وہ روٹین ایکٹیویٹیز پرفارم کرنے میں ان کو مشکل آ رہی ہے, پہلے اسکول کالج یونیورسٹی جاتے تھے, اب جانا چھوڑ دیا ہے, موڈ آف رہتا ہے, زیادہ اکیلا رہنا پسند کرتے ہیں, غصہ جلدی آنا شروع ہو گیا ہے, تو بیسیکلی یہ ارلی سائنز ہیں کہ وہ اپنی روٹین لائف سے تھوڑا ڈیویٹ پرسن کر رہے ہیں. تو ایسے میں اس پرسن سے پوچھا جا سکتا ہے کہ اس کو کیا پرابلم ہے, وہ اس طرح بیہیو کیوں کر رہا ہے. سم ٹائمز کچھ ایموشنل ایشوز ہوتے ہیں, سم ٹائمز کچھ ویسے مس انڈرسٹینڈنگز ہوتی ہیں, وہ ویسے ہی ریزالو ہو جاتی ہیں. بٹ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس کو ایک پروفیشنل ہیلپ کی ضرورت ہے, تب آپ کو کنسلٹ کر لینا چاہیے. نارملی سیڈنس, انزائٹی یا اسٹریس, یہ ایسے موڈز ہیں یا ایسے ایموشنس ہیں جو نارمل ہیں ہر انسان میں, لیکن ہم لوگ اگر اس چیز کے حوالے سے ہم فیل کر رہے ہوتے ہیں, لونلی فیل کر رہے ہیں, اسٹریس ہمیں ہو رہا ہے, تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں ہیلپ کی ضرورت ہے. تو اس پر آپ کیا کہیں گی کہ کیا یہ کس حد تک یہ نارمل ہے اور کس حد کے بعد ہمیں ہیلپ کی ضرورت ہے؟ اوکے, اگر دیکھیں ہر انسان سیڈ بھی ہوتا ہے, اپسیٹ بھی ہوتا ہے, اپنی لائف میں کبھی نہ کبھار رویا بھی ہوتا ہے, تو وہ نارمل چیزیں, آپ کی لائف کے کچھ ایونٹس ایسے ہوتے ہیں جس میں آپ ایسا
रिएक्ट करती हैं। बट अगर आपकी रूटीन लाइफ डिस्टर्ब होना शुरू हो गई है, आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे, जो जी। भी आप वर्क है आपका, वर्क प्लेस पे काम नहीं कर पा रहे, जा नहीं पा रहे, आप हेजिटेंट फील कर रहे हैं, या आपका कुछ करने को दिल नहीं कर रहा है, जैसे डिप्रेशन में आपकी इनएक्टिविटी आ जाती है, आप लैक ऑफ एनर्जी फील करते हैं, जी। अगर आपकी रूटीन लाइफ में डिस्टर्बेंस आनी शुरू हो गई है तो इस कंडीशन में आपको कंसल्ट करना चाहिए। राइट, क्या मैसेज देना चाहेंगी अपने व्यूवर्स को टेक्नोलॉजी के हवाले से, कि टेक्नोलॉजी किस तरह से हेल्पफुल साबित हो सकती है मेंटल हेल्थ असिस्टेंस के लिए? ओके, टेक्नोलॉजी का अगर आप राइट यूज़ कर रहे हैं, राइट टाइम पे उसका राइट यूज़ कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी को एज एन एनेबलर ले रहे हैं, जी। तो ऑब्वियसली वो आपको हेल्प आउट करेगी। राइट, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, और आपने जो अपनी एक्सपर्टीज़ शेयर की हैं हमारे साथ, आई होप कि हमारे ऑडियंस के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हुई होंगी। जी, आपने देखा कि मेंटल हेल्थ के हवाले से इनोवेशन हम देख रहे हैं, न्यूरो टेक्नोलॉजी में भी काफ़ी चेंजेस आए हैं, और हम एंटिसिपेट कर रहे हैं एक ऐसा फ्यूचर, एक ऐसा सिमुलेटेड वर्ल्ड जहां वर्चुअल रियलिटी, ऑगमेंटेड रियलिटी अब इस्तेमाल होंगी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स को डील करने में। तो अगले हफ्ते फिर मिलते हैं एक नए गेस्ट और एक नए टॉपिक के साथ। सोशल मीडिया हैंडल्स आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, आप अपना फीडबैक दे सकते हैं, कोई टॉपिक भी शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज़।